स्पीकर, इंतखाबी शिकायत पर एहतजाज हुआ मगर उसके लिए आईनी रास्ता मौजूद है। अदालतें मौजूद हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का उनका जो पूरा स्ट्रक्चर मौजूद है, ट्रिब्यूनल्स हैं, हाई कोर्ट्स है, सुप्रीम कोर्ट है। IMF को खत लिखने की क्या ज़रूरत थी? अगयार के पास जाने की क्या ज़रूरत थी? इसका मतलब ये है कि आपने अगयार को दावत देकर पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत का रास्ता आपने पैदा करने की कोशिश की है। इसका मतलब ये है कि आपको अपने आईनी इदारों पर, इसका मतलब ये है कि आपको अपने पार्लियामान पर एतबार नहीं मगर अगयार पर एतबार है। ये जनाब स्पीकर, इससे बड़ी मैं समझता हूँ कि मुल्क दुश्मनी क्या हो सकती है। क्या 2018 में नवाज शरीफ ने इस तरह की कोई बात की? क्या उन्होंने जब कभी इस तरह की बात हुई, उन्होंने कभी इस तरह की बात की? कभी कोई गमला तोड़ा, कभी लॉन्ग मार्चेस किए? 76 साल में पहली मर्तबा 14 अगस्त को PTI ने लाहौर से लॉन्ग मार्च निकाला। 14 अगस्त तो खुशियाँ मनाने का दिन होता है, 14 अगस्त तो सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन का दिन होता है, 14 दिन तो चरागा करने का दिन होता है। किसके इशारे पे उन्होंने लॉन्ग मार्च किया? ये राज एक दिन ज़रूर खुलेगा। जनाब स्पीकर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आए इंतखाबी निज़ाम की इस्लाह के लिए बैठें, आए ये हाउस बैठे मुशावरत करें और मिलकर हम एक ऐसा इंतखाबी निज़ाम आइंदा के लिए बनाएं कि अगर कोई शिकायत है तो ख़त्म हो जाए। 2018 में कौन नहीं जानता कि प्री इलेक्शन रिगिंग हुई, इलेक्शन वाले दिन रात को इलेक्शन पर डाका डाला गया और PTI के पटे या दुपट्टे पहनाकर जहाज़ों में भर कर ले जाया गया। क्या मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो जेल में थे, इनकी साहबजादी जेल में थी, इनको ये खबर नहीं दी गई कि इनकी अहलिया मोहतरमा मेरी प्यारी भाभी अल्लाह को प्यारी हो गई? जनाब स्पीकर, मैं यहाँ बताना चाहता हूँ कि किसी को सादा अक्सरियत नहीं मिली, ये स्प्लिट मैंडेट है और जमहूर का तरीका है कि अगर स्प्लिट मैंडेट है तो लाइक माइंडेड पार्टीज़ मिलकर हुकूमत बनाएं। मगर मैंने और तमाम दोस्तों ने इनको जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबर्स बन गए हैं, उनको दावत दी कि आए हुकूमत बनाएं, हम ऑपोजिशन में बैठेंगे, आए हम पॉजिटिव किरदार अदा करेंगे, आए हम पाकिस्तान के लिए अपनी तवानाइयाँ खर्चेंगे। आप भूल गए कि फाटफ के ज़माने में अपने मेंबरों को तो आप एजेंसियों के ज़रिए हाँकते थे। हमने फाटफ में वॉलंटरीली आपका साथ दिया कि ये पाकिस्तान का मसला था। कश्मीर के लिए जब अभिनंदन यहाँ आया, हमने तमाम इख्तिलाफात भुलाकर हम इकट्ठे हुए, आप नहीं आए, हम वहाँ बैठे रहे। जनाब स्पीकर, ये है वो कोविड का ज़माना आया, मैं पाकिस्तान आया, कॉन्फ्रेंस हुई और इमरान नियाज़ी तकरीर करके मेरी बारी आई। मुझे किसी ने कहा कि पता करें कि इमरान नियाज़ी बैठे हैं, तो मैंने पूछा, उन्होंने कहा जी उनको बड़ा ज़रूरी काम है और वो चले गए हैं। मैंने कहा कि कोविड से ज़्यादा कोई ज़रूरी काम है? ये आलम है जनाब स्पीकर, ये आलम है और आपको याद है, इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ। इसलिए जब वो हुकूमत ना बना सके, हमने खुशदिली से, मोहब्बत से, बातचीत से हुकूमत बनाई। याद रहे कि ऑपोजिशन को 1,70,00,000 वोट मिले हैं और इन तमाम जमातों को 4.5 करोड़ वोट मिले हैं। ये बात जहन में रहनी चाहिए। ये जमहूर का तरीका है, ये हुकूमत बनाने का तरीका है, इसमें किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। यहाँ स्पीकर, अगर वाकई हम एक मुल्क, एक घर, एक ख़ानदान है, तो फिर ये निफाक क्यों है? ये एक अगर
خاندان ہے تو پھر نفاق کیوں ہے؟ نفرت، گلی گلی گالی گلوچ کا کلچر پھیلا دیا گیا اور معاشرے میں زہر گھول دیا گیا جس کو صاف کرنے میں کئی سال لگ جائیں گے۔ آج جس طرح چور اور ڈاکو کی بات کی جاتی ہے، پچھلے کئی سال سے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی ڈس سروس قوم کی کوئی ہو نہیں سکتی۔ بڑے بڑے لیڈر وہ اپنی جانیں قربان کر گئے، انہوں نے جلا وطنیاں اختیار کر لی لگے، مگر کبھی قوم کو غلط راستے پہ نہیں جانے دیا، کبھی قوم کو گالی تو دور کی بات ہے تو کہنے کی بات نہیں کی۔ میرے قائد نے، ان زعماء نے ہمیشہ لیڈران کو ساتھ صاحب کا، تمام تر اختلافات کے باوجود یہی حسن ہے جمہوریت کا، یہی پارلیمانی روایات ہیں، یہی زندگی ہے اور یہی سب کچھ ہے۔ اور میں آج یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں جناب اسپیکر، جس طرح میں نے 2018 میں بطور حزب اختلاف کے لیڈر کے اپنی پہلی تقریر میں مساق معیشت کی بات کی تھی، میں نہ صرف آج پھر مساق معیشت کا اعادہ کرتا ہوں، اس کے ساتھ مساق مفاہمت کی بھی میں ان کو دعوت دیتا ہوں۔ آئیں مل بیٹھے، آئیں مل بیٹھے، مل کر ہم پاکستان کی قسمت سنواریں، مل کر ان چیلنجز کا جو میں نے آپ کے سامنے جس کا ذکر کیا ہے ان کو اٹھائیں۔ میں آپ کو بھی درخواست کرتا ہوں، آپ کو بھی اپیل کرتا ہوں کہ آپ جتنا شور مچا لیں، جب ٹھنڈے ہو کر بیٹھیں تو ٹھنڈے دماغ اور دل سے سوچیں کہ کیا میں یہ بات غلط کر رہا ہوں۔ جناب اسپیکر، مجھے ایک بہت اہم بات کرنی ہے اور وہ بڑی حساس بات ہے، اور وہ ہے صوبائی تعصبات کو ختم کرنا۔ یہ 4 اکائیاں یہ پاکستان بناتی ہیں، چاروں میں قومی یکجہتی، چاروں میں ہم آہنگی، چاروں میں محبت، چاروں میں ترقی کی دوڑ مساوی، چاروں کو مساوی حقوق۔ یہ ہے وہ وفاق کا ڈھانچہ جس کو پاکستان کہتے ہیں۔ مجھے بلوچستان کی محرومی کا مکمل ادراک ہے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ جب کسی دور میں، اور خاص طور پر میاں محمد نواز شریف کے دور میں، جب چینی سی پیک کے منصوبوں کو وہاں پر لے جایا گیا تو خالی بلوچستان اس وقت نہیں زد میں تھا، دہشت گردی کے باقی صوبے بھی تھے۔ اور یہاں پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جہاں پر ان زعماء کے بڑوں نے شہادتوں کے جام نوش کیا، وہاں پر میرے بزرگ مولانا فضل الرحمان، ان کو پر بھی کئی مرتبہ قاتلانہ حملے ہوئے، اللہ نے اپنا ہاتھ دے کر ان کو بچایا۔ وہاں پر بلور فیملی ہے پشاور کی، سندھ کے عوام نے، سندھ کے سیاسی لیڈروں نے، پنجاب کے عوام نے اور بلوچستان کے عوام نے، پنجاب کے لیڈروں نے قربانیاں دی ہیں، اس کی ہمیں آج قدر کرنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کا ہمارا بہت پیارا صوبہ ہے، میرے بلوچستان کے زعماء یہاں بیٹھے ہیں، ان کی ناراضگیاں جائز بھی ہیں، کچھ جو بھی ہیں ہمیں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ لاپتہ افراد کے مسئلے کو ختم کیے بغیر، مسنگ پرسنز کے مسئلے کو حل کیے بغیر منصفانہ طور پر بلوچستان کے زخموں پر مرہم نہیں رکھا جا سکتا۔ اس لیے میں یہ بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ پہلی فرصت میں ہم بلوچستان کے زعماء کے ساتھ بیٹھیں گے اور کھلے دل کے ساتھ ہم بات کریں گے، چاہے وہ مسنگ پرسنز کا ہو، چاہے وہ کوئی اور معاملہ ہو، ہم کھلے دل کے ساتھ بات کریں گے کہ بلوچستان کی ترقی پاکستان کی ترقی ہے، بلوچستان کا امن پاکستان کا امن ہے، بلوچستان کی خوشحالی پاکستان کی خوشحالی ہے۔ اس کے بغیر پاکستان ترقی اور خوشحالی کا سفر اختیار نہیں کر سکتا۔ اسی لیے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ فرد قائم ہے ربط ملت سے، فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں بیرون دریا۔